बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुज़ूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। बड़े अफसोस के साथ शेयर करनी पड़ रही है कि एक आइडियोलॉजी पर काम हो रहा है और उस आइडियोलॉजी के तहत सना यूसुफ के कातिल उमर हयात उर्फ काका को क्लीन चिट मिल जाएगी। यही आइडियोलॉजी अदालत के अंदर पेश की जाएगी, यही सोच अदालत के अंदर पेश की जाएगी। और आप जानते हैं हमारे मुल्क का कानून, हमारे यहाँ बड़ा मुश्किल से किसी को इंसाफ मिलता है और हमारे मुल्क के अंदर बड़े से बड़ा जुर्म हो जाता है। टेस्ट मनी मौजूद होती है, सबूत मौजूद होते हैं, एतराफ़ी बयान मुलजिम का मौजूद होता है, लेकिन उसके बावजूद भी वो कानून की मजबूत गिरफ्त से निकलने में बासानी कामयाब हो जाता है। अब सना यूसुफ का कातिल उमर हयात उर्फ काका, उसके वालिद ने एक इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू के अंदर जो उसने बातें की हैं ना, वही बातें जो वकला रिप्रेजेंट करेंगे ना काका को, यानी उमर हयात को, यानी सना यूसुफ के कातिल को रिप्रेजेंट करेंगे अदालत के अंदर, यही आइडियोलॉजी वो अदालत के अंदर पेश करेंगे। और आप सोचिए, गवाह, सबूत, एतराफ़ी बयान सब होने के बावजूद जो मैं अब आपको आइडियोलॉजी बताने जा रहा हूं, जो सोच बताने जा रहा हूं ना कि इनका आइडिया क्या है, उसके बिना पर मुझे लग ऐसा रहा है कि जनाब इसको भी क्लीन चिट मिल जाएगी, या एक जैसे कहते हैं ना डाउट वाली सिचुएशन क्रिएट की जाएगी कि अभाम पैदा किया जाएगा, केस को इतना उलझाया जाएगा कि वो बच्ची जिसको नाहक कत्ल किया गया, बेदर्दी के साथ मारा गया, इन दोनों का रिलेशन पिछले 6 महीने से था, दोस्ती का रिलेशन था, लेकिन उमर हयात ने इस रिलेशन को कुछ और समझ लिया था। दूसरी तरफ से ना समझा गया हो, लेकिन इस तरफ से कुछ और समझ लिया गया था। अब आप सुनिए उमर हयात के वालिद क्या रहे हैं। उमर हयात के वालिद ये बात बोलते हैं कि मेरे 4 बच्चे हैं, 2 बेटियां और 2 बेटे। दोनों बेटियों को मैंने रुखसत कर दिया है, एक बेटा मेरा फौत हो गया है, दूसरा बेटा मेरा उमर हयात है। मेरा दिल नहीं मान रहा है कि मेरे बेटे ने सना यूसुफ को कत्ल किया। उसका एतराफ़ी बयान मौजूद है, उसके पास से असलहा बरामद हुआ है, उसके पास से सना यूसुफ का मोबाइल बरामद हुआ। लेकिन आगे पता उन्होंने क्या बात बोली? उन्होंने कहा बिल्कुल एक वायरल वीडियो मौजूद है जिसमें देखा जा सकता है कि मेरा बेटा उमर हयात सना यूसुफ के घर से निकल रहा है, लेकिन ये कहां पता चलता है कि जनाब उसी ने उसका कत्ल किया हो। निकले तो बहुत सारे लोगों ने। अब आप सोचिए, अंदाजा लगाइए, ना कि यह कहा जाता कि उस बच्ची को नाहक मारा गया, उस बच्ची का नाहक जुल्म उस पर किया गया, उसको कत्ल किया गया। एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत के कत्ल के मुतरादिफ है। ये हमारा दीन, हमारा माशरा, हमारा जो इस्लाम है हमें ये सिखाता है, बताता है। ये बताने के बजाय ये कहा जा रहा है, अभाम पैदा किया जा रहा है कि जनाब वीडियो तो है, लेकिन ये कहां है कि भाई उसने, मेरे बेटे ने उसको मारा है। अब आप सोचिए, हमारे टेस्टिमनी हो, बयानात हों, सबूत हों, एतराफ़ी बयानात हों, वो बाद में तब्दील हो भी जाते हैं। आपको पता है इस बात का, अच्छे से पता है। अगर केस कमज़ोर बना हुआ हो तो मुल्ज़िम आसानी से छूट जाता है। अब आपको क्या लगता है, ये उन्होंने खुद से बोला होगा? आपको क्या लगता है ये खुद से बोला होगा? उनसे ये पूछा गया कि आपके बेटे ने सना यूसुफ को कत्ल कर दिया। उन्होंने कहा हाँ, मुझे ये तो पता था कि इन दोनों के दरमियान जो दोस्ती या जो भी मामलात थे, यानी उन्होंने इस बात को इंडोर्स किया। अच्छा, मैंने पिछली वीडियो के अंदर आपको सारी चीजें बयान कर दी थी। ये मामला आज का नहीं था, 6 महीने पहले शुरू हुआ था। ठीक है, इनके दरमियान अलैक सलैक बातचीत, दोस्ती, ऑब्वियसली नंबर एक्सचेंज हुआ है। तो नंबर सना यूसुफ ने अपने टिकटॉक के जरिए उमर हयात को दिया था, और उस वक्त दिया था जब सना यूसुफ को इतना लोग जानते नहीं थे, मतलब इतनी फेमस नहीं थी वो। और जब इंसान फेमस होता जाता है, जब उसको फेम मिलता चला जाता है, तो चले ठीक है, इंसान कुछ लोगों को पीछे छोड़ देता है, कुछ लोगों को साथ लेके चलता है। उमर हयात को शायद वो उस तरह से बात नहीं कर पा रही थी, या उमर हयात ने इस दोस्ती को कुछ और नाम दे दिया था। इट इज वेरी कॉमन इन अवर सोसाइटी कि कुछ लोग ना एक रिश्ते को अपनी तरफ से एक रंग दे देते हैं, दूसरा वाला उससे नावाकिफ रहता है, उसको समझ ही नहीं आता कि सामने वाला ये सोच के बैठा हुआ है। उमर हयात ने इसको मोहब्बत का रंग दे दिया था, शादी करने की ख्वाहिश इज़हार कर दिया। दूसरी तरफ तो वो बच्ची थी 17 साल की, उसको शायद इन चीज़ों का इल्म नहीं होगा, या इन चीज़ों की समझ नहीं होगी, या वो अपने इस फेम को एंजॉय कर रही होगी जो उसको फेम मिल रहा था। उसको साफ सुथरी जो उसकी वीडियोज़ हैं, मुझे उसके कंटेंट के अंदर कोई बुराई नहीं दिखी, कोई ऐसी चीज़ नहीं दिखी। ये कंटेंट लोग बुरा भी कह रहे होते हैं और देख भी रहे होते हैं। मुझे बड़े हैरत की बात लगती है कि आप देख भी रहे हो और बुरा भी करो। भाई अगर बुरा है तो आप देख क्यों रहे हो? आपको नहीं देखना चाहिए। लेकिन ये मामला आज का नहीं था, बड़ा पुराना था। लेकिन अब ये सोचिए आप कि अब ये सारी चीजें अदालत में पेश की जाएंगी। हमारे मुल्क के अंदर ना एक अमीरजादी अपनी गाड़ी से 2 लोगों को कुचल देती है। क्या होता है उसका? आपसे पूछ रहा हूं मैं, क्या होता है? कुछ नहीं होता।
اس طرح کے بے تحاشا واقعات آپ نے سنے ہوں گے، دیکھے ہوں گے۔ کیا ہوتا ہے اس کا؟ اب یہ معاملہ سوشل میڈیا پر آیا، ایکشن لیا گیا، ملزم کے پاس سے کیا برآمد ہوا؟ اسلحہ برآمد ہوا۔ کوئی بھی ایک ہوشیار وکیل ہوگا نا، وہ سمجھ جائے گا کہ میں نے اس کو کس طرح سے اپنی طرف مینوپولیٹ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، کوئی ایسی ویڈیو، کوئی ایسا اعترافی بیان عدالت کے اندر ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا۔ اب یہ بول رہے ہیں کہ میرا دل نہیں مان رہا ہے، پوری دنیا چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مارا ہے، آپ کا بیٹا خود یہ چیخ چیخ کے کہہ رہا ہے کہ ہاں میں نے اس لیے مارا ہے کیونکہ مجھ سے بات نہیں کر رہی تھی، مجھے لگ رہا تھا اس کا کسی اور کے ساتھ ریلیشن شپ ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے بیان کیا دیا کہ میرا پھر انہوں نے یہ بھی بات بولی آخر میں، کیونکہ آپ کو نیوٹرلائز بھی تو کرنا ہوتا ہے نا چیزوں کو۔ انہوں نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ ثنا یوسف کو انصاف ملے، جس نے بھی اس کو قتل کیا اس کو سزا ملے۔ اب وہ قتل میرے بیٹے نے کیا ہے یا کسی اور نے کیا ہے۔ انفیکٹ وہ ابھی بھی ڈاؤٹ میں ہیں کہ یہ قتل جو ہے نا وہ ثنا یوسف کا عمر حیات نے کیا ہے یا نہیں کیا ہے۔ اب اندازہ لگائیے اس بات کا۔ اور اب یہ آہستہ آہستہ یہ چیزوں کو سافٹ کیا جائے گا۔ میرا آپ سے جو میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوتا ہوں، بہت ابھی بحث پتہ کیا چل رہی ہے؟ کہیں بھی یہ بحث نہیں چل رہی کہ ثنا یوسف کو جو مارا گیا ہے، ٹھیک ہے، کیا وہ عمر حیات نے مارا ہے یا کسی اور نے مارا ہے؟ یہ بحث کہیں نہیں ہے۔ اکثر لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب وہ دیکھیں وہ ٹک ٹاک پہ ویڈیو بناتی تھی، یار وہ اس کا پرسنل میٹر ہے، وہ اس کا انتہائی پرسنل میٹر ہے۔ وہ جس طرح کی بھی ویڈیوز بناتی تھی، آپ کو اعتراض ہے، آپ کے پاس سوائپ کا آپشن ہوتا ہے، آپ مت دیکھیے اس کو، آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے اس کو دیکھنے کی۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے وہ برا ہے تو آپ اس کو اگنور کریں، آگے بڑھیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ لیکن نہیں، اس کے قتل کو کچھ لوگ جسٹیفائی کر رہے ہیں۔ میں نے کبھی اس کو ایسا نہیں کہا، کوئی بھی جواز، کوئی بھی وجہ اتنی بڑی نہیں ہوتی کہ اللہ معاف کرے کوئی کسی کا قتل کر دے۔ کوئی بھی جواز، کوئی بھی وجہ اتنی بڑی نہیں ہو سکتی۔ آپ نے سامنے والے کو مار دیا۔ کبھی میں نہیں کہتا کہ یار اس بچی کا ناحق قتل نہیں ہوا، میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ ناحق قتل ہوا ہے، بے دردی سے قتل کیا، لیکن میں اس کے پیچھے کی بیک گراؤنڈ کی سٹوری بھی آپ کو بیان کرتا ہوں۔ اس کی سٹوری میں بیان کرتا ہوں کہ جناب نمبر اس نے دیا، ایڈریس اس نے دیا، گھر اس نے بلایا، اپنی والدہ کو اس نے بھیجا، وہ گھر کے اندر آیا، اس نے کہا کہ میں پانی پلاتی ہوں۔ اور یہ میرے بیانات نہیں ہیں، میں وہاں موجود نہیں تھا، وہاں پہ جو لوگ موجود تھے، اس کی پھپھو موجود تھیں، ان سب نے یہ اعترافی بیانات دیے ہیں، یہ سب انہوں نے بتایا ہے۔ پھپھو برابر والی کمرے میں بیٹھی نہیں، ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ایک لڑکا کمرے کے اندر گھس کے بیڈ روم تک چلا گیا، وہاں باتیں کر رہا ہے اس سے۔ ایسا ہوتا ہے کسی گھر کے اندر؟ آپ کی برتھ ڈے پلان کی ہوئی اس بندے نے، کون کسی کے لیے برتھ ڈے پلان کرتا ہے؟ سب نے اسپیشلی کرتا ہے نا۔ آپ کے بھی کئی دوست ہوں گے کہ آپ کے لیے برتھ ڈے پلان کرتے ہیں، جسے کہتے ہیں نا کہ ہم نے گاڑی بک کی ہوئی ہے، ہم نے ہوٹل بک کیا ہوا، یہ کیا ہوا۔ آئی ہوپ اینڈ آئی وش، میں دعا کرتا ہوں کہ ثنا یوسف کے کو انصاف ملے، اس کے قاتلوں کو سزا ملے، اس کے قاتلوں کو سزا ملے۔ یہ واقعہ ایک ٹیسٹ کیس ہونا چاہیے کہ جناب نو مینس نو، جب نو ہوتا ہے تو پھر نو ہوتا ہے۔ وہ مے بی نہیں ہو سکتا، مے بی لیٹر نہیں ہو سکتا، سم ادر ٹائم نہیں ہو سکتا، نو مینس نو ہوتا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔